थी, इस साइड पे विंडो की तरफ नाहिद बीबी थी। इस दौरान कोई टेलीफोन आया था मोहतरमा को, या मोहतरमा को कोई टेलीफोन नहीं आया था, बल्कि मोहतरमा को नाहिद बीबी ने बताया था कि अभी इतला मिली है कि मियां नवाज शरीफ का कोई जुलूस जा रहा था जिस पे फायरिंग हुई है और उनके कुछ वर्कर शहीद हुए हैं। तो मोहतरमा ने कहा मुझे फ़ौरन मियां साहब से बात करो, आई वांट टू टॉक टू हिम। इतने में हम दरवाजे पे पहुंच गए और वहाँ पे लोगों की नारेबाजी और ये सारा हल्ला गुला लगा हुआ था। तो नंबर मिलने से पहले ही क्राउड में हम थे और वहाँ पर जो है वो बीबी ने उनको वेव करना शुरू किया और ख़ुद ही कहा कि मैं क्यों ना बाहर ऊपर खड़ी होकर के लोगों को वेव करूँ। हम में से किसी को ये जहन में नहीं आया कि उनको मना करें। हम तो ऐसे ही पॉलिटिकल साथी थे, लेकिन सिक्योरिटी वालों को भी ये कहना चाहिए था कि आप बाहर नहीं खड़ी हो, लेकिन इंसानी जहन की। लेकिन ये बताएं कि ये जो रूट गाड़ी का तब्दील हुआ, ये किसको, ड्राइवर ने किसको मशवरा? मुझे रूट का कोई पता नहीं था कि क्या रूट बनाया है, कहाँ से जाना है, ये किसकी जिम्मेदारी थी, ये भी मुझे मालूम नहीं है। लेकिन जिस दरवाजे से हम आए थे उसी दरवाजे से बाहर निकल रहे थे। जब हम अंदर आ रहे थे उस वक्त भी ये बाग का दरवाज़ा बंद था और वहाँ पे आके मोहतरमा की जो व्हीकल थी वो रुकी और वहाँ पे लोगों ने दरवाजे पे आवाज़ दी कि खोलो, जल्दी खोलो, मोहतरमा आ गई हैं, गाड़ी उनकी है। लेकिन दरवाज़ा खुलने में भी काफ़ी देर लगी, वॉट एवर द रीज़न। जब आ रहे थे उस वक्त भी वही दरवाज़ा खुला और उसी के सामने जो क्राउड खड़ा था और जिसमें बम ब्लास्ट भी हुआ और मोहतरमा शहीद भी हुई। तो ये जो चूक है इस लिहाज से सियासी तौर पे आपसे भी और नाहिद से भी हुई कि उनको बाहर निकलने, मेरा ख्याल हमारे जहन में ही नहीं आया कि आया मोहतरमा को इस वक्त बाहर नहीं निकलना चाहिए। उनके सिक्योरिटी वाला वो जो मेजर इम्तियाज थे उसके भी जहन में शायद नहीं आया उसमें। ये बताएं कि उसके बाद जो भी सूरत हाल हुई, इस तहकीकात को जिस तरीके से भी किया गया, अक़वाम मुत्तहिदा की तहकीकात अपनी जगह, लेकिन गवर्नमेंट लेवल पे उन लोगों को भी टच नहीं किया गया जिन्होंने वो एरिया साफ किया, जिन पे नेग्लिजेंस का और क्रिमिनल नेग्लिजेंस का इल्ज़ाम है। ये आप नहीं समझते कि ये पार्टी का गिल्ट है? इसकी पता नहीं क्या वजह है और इसके अंदर उन लोगों को जो है वो जो भी एक्शन करना था, जो कि एक तो इंतज़ामिया के अंदर थे और दूसरे अगर कोई पार्टी ऑर्गेनाइजेशन वाले थे तो उनको इसको टेकअप करना चाहिए। इनफैक्ट साहब 28 दिसंबर पे आ जाते हैं, पार्टी की सेंट्रल कमेटी का इजलास लाड़काना में होता है। पहले तो ये बताएं कि किस तरीके से वसीयत पेश की गई और क्या इजहार ख्याल हुआ, आइंदा का रोड मैप क्या बनाया गया? मेरा ख्याल है कि मोहतरमा की शहादत के तीसरे दिन ये सेंट्रल कमेटी की मीटिंग हुई थी जिसको मैंने प्रिजाइड किया था, जिसमें मोहतरम आसिफ ज़रदारी साहब भी मौजूद थे और सेंट्रल कमेटी के सारे लोग थे, नए भी उसमें लोग डाले गए थे। और वहाँ पर ये ऐलान हुआ कि मोहतरमा की वसीयत है जो कि अभी पढ़ के बताई जाएगी। तो मेरे राइट पे आसिफ साहब बैठे थे, मेरे लेफ्ट पे बिलावल साहब बैठे थे। तो कहा कि भाई अब बिलावल साहब के पास वो है और पढ़ के बताएंगे। उन्होंने लिफाफे से निकाला पेपर और पढ़ के बताया। सब लोगों ने सुना और कुछ लोगों ने कहा कि हमें दिखाइए, उन्होंने कहा कि दिखाने की क्या ज़रूरत है, पढ़ के दिखाया, लहरा के दिखाया। और इस तरह से फिर सबसे जो है वो कहा गया कि भाई आप इसको सपोर्ट करें। सबने सपोर्ट किया। क्या उस वसीयत से पहले कभी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने इस तरफ कोई इशारा किया था कि वो कोई? कम से कम मेरे साथ नहीं हुआ। ये बताएं कि उसके बाद जब ये बात हुई, सबने इसको यूनानिमसली इंडोर्स किया इस वसीयत को? जी, उस वक्त सबने कहा कि हमें इस पे एतमाद है। उसके बाद आसिफ जरदारी साहब ने जब आके प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कि आइंदा वज़ीर आज़म मखदूम अमीन फ़हीम होंगे। फिर किसी ने उनके कान में आके कोई बात की और उसके बाद उनका स्टेटमेंट तब्दील हो गया। मैं उनके कान की तरफ देख नहीं रहा था और उन्होंने ये कहा था, पूछा किसी सहाफ़ी ने कि भाई आने वाले इलेक्शन में आपका कौन होगा कैंडिडेट फॉर द प्रीमियरशिप। तो उन्होंने कहा कि हमारा प्रीमियरशिप के लिए कैंडिडेट होगा अमीन फ़हीम। और उसके बाद फिर सिलसिला चलता रहा। आखिर में आई थिंक किसी वजह से उन्होंने फिर अपना माइंड चेंज कर लिया। क्या इसके बाद जब माइंड चेंज हुआ, इसके बाद पार्टी की सेंट्रल कमेटी में इस बात पे बात हुई? उस वक्त फिर ये सिलसिला हुआ कि उन्होंने मुशावरत करना शुरू की और डिवीज़न वाइज लोगों को, पार्टी के अहदेदारों को और कैंडिडेट्स को बुलाया गया। उनसे जो है वो राय भी ली गई और उनको हिदायत भी की गई कि क्या करना है। और उनको यही कहा गया था कि भाई आप अपनी राय दें, लेकिन फैसला
کو چیئرپرسن صاحب کے اوپر چھوڑ دیں، جو بھی وہ فیصلہ کریں گے اس کو۔ اس پہ کیا رائے بنی اس پہ بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر وائس چیئرمین مخدوم امین فہیم صاحب، ہمارے ساتھ رہیے گا، ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ ویلکم بیک، ہمارے ساتھ موجود ہیں مخدوم امین فہیم صاحب۔ امین فہیم صاحب، اس کے بعد آپ کا ایک بیان نظر سے گزرا اور اس میں کہا کہ I was humiliated. Were you really hurt? دیکھیں، ایک پالیٹکس میں ایک چیز ہوتی ہے کہ کوئی چیز اگر آپ سے کہی جائے، آپ سے کوئی وعدہ کیا جائے کہ یہ ہوگا، اور اگر اس پہ عمل نہ ہو تو اس کا لازماً اثر ہوتا ہے۔ یہ وعدہ آپ سے کیا گیا تھا؟ یہی وعدہ تھا جو سب کے سامنے کہا گیا تھا کہ ہمارے امیدوار یہ ہوں گے، اور اس میں تبدیلی کی جو بھی صورت تھی، ڈیفینیٹلی اس کا اثر تو ہوتا ہے۔ یہ بتائیں کہ اس کے باوجود آپ خاصے اس وقت اس حوالے سے ہرٹ ہوئے، اور آپ نے یہ بھی کہا کہ آپ کے ذہن میں کوئی روڈ میپ ہے اس طرح، اور اس کے بعد پھر آپ نے ایک منسٹری قبول کر لی۔ جی، کیا یہ درست تھا ایک سینئر پارٹی کے لیڈر کے طور پہ جس کو وزیر اعظم کا امیدوار بننا تھا، اس نے ایک وزارت پہ جو ہے اکتفا کیا؟ نہیں، اس کا سلسلہ میں آپ کو یہ بتاؤں، پہلے تو میں خاموش ہو کے چپ کر کے بیٹھ گیا تھا۔ مجھے پارٹی کو کسی صورت سے نقصان نہیں پہنچانا تھا، کیونکہ پارٹی کو ہم نے اپنا خون پسینہ دے کے شروع سے لے کر کے اس کی حمایت کی ہے، اس کو بنانے میں حصہ لیا ہے۔ اس کو بکھرتا ہوا دیکھنا یا اس کو ٹوٹتا ہوا دیکھنا یا اس میں خرابی دیکھنا میرے لیے قابل قبول نہیں تھا۔ میں خاموش ہو کے بیٹھ گیا تھا، اور اس کے بعد پھر مجھ سے رابطہ کیا گیا، اور رابطہ مجھ سے کیا محترم یوسف رضا گیلانی صاحب نے، کہ ایک دن نے کہا کہ ہم چائے شائے پہ ملیں، چائے پہ یا کھانے پہ بیٹھے، پھر کہا کہ آپ خاموش ہو کے بیٹھ گئے ہیں، ہم نے پوری جدوجہد ساتھ کی ہے اور یہ ہے وہ ہے۔ اچھا، اس کے دوران جو ہے وہ ایک تاثر چل پڑا تھا، بلکہ بڑا اسٹرانگ تاثر چلا تھا کہ ایز اف میں کوئی ایک علیحدہ گروپ بنا رہا ہوں، یا میں اپنا ایک سیپریٹ گروپ پارٹی کے اندر بنانا چاہتا ہوں۔ اس سے پارٹی میں ڈویژن تو کیا، اس میں ڈیمیج ہونے کے امکانات تھے۔ اس میں کچھ لوگ جو ہے وہ اگر میرے ساتھ میں لے کے آتا تو پارٹی کے اندر نقصان ہوتا، اور وہ پارٹی کو نقصان دینا میرے خیال میں، میرے ذہن میں، میرے دل میں کبھی نہیں آیا، نہ کبھی رہا۔ اور پھر جس طرح سے یوسف رضا صاحب نے مجھ سے بات کی اور یہ احساس دلایا کہ ہم الگ بیٹھے ہیں تو اس سے کئی جو ہے وہ افواہیں پھیلتی ہیں، تو کیوں نہ مل کے چلیں۔ میں کہا چلو، اگر آپ چاہتے ہو تو ہم ساتھ ہیں۔ میں نے ان سے یہ نہیں کہا کہ مجھے وزارت چاہیے، میں نے ان سے نہیں کہا کہ مجھے فلاں پورٹ فولیو چاہیے، میں نے کچھ نہیں کہا۔ میں نے کہا چلو ٹھیک ہوگی۔ کیا کسی سٹیج پہ محترمہ جب زندہ تھیں تو یہ تھا کہ محترمہ بے نظیر بھٹو صدر بنیں گی، یا جس طرح مشرف صاحب کہتے ہیں کہ یہ فیصلہ ہوا تھا کہ مشرف صاحب صدر ہوں گے اور محترمہ وزیر اعظم ہوں گی؟ یہ فیصلہ محترمہ اور جنرل مشرف صاحب کے بیچ میں جو باتیں اگر ہوئی ہیں تو اس میں اگر بات ہوئی ہے، ہمارے سامنے ایسی بات نہیں ہوئی کہ یہ صدر بنے گے، محترمہ یہ بنے گی، لیکن اصولی باتیں ہوئی تھیں کہ جمہوریت کو آنا چاہیے، فیئر اور فری الیکشن ہونی چاہیے۔ جب ایک اسٹیج پہ بات چیت ہو رہی تھی تو یہ بھی ایک پروپوزل تھا کہ محترمہ جو ہے وہ چیئرمین سینٹ بنے، کیونکہ محترمہ پہ پرائم منسٹر بننے کے لیے 2 سال کی وجہ سے پابندی تھی، چیئرمین سینٹ بن سکتی تھیں۔ یہ اناروں سے پہلے کی بات ہے، یہ جو باتیں ہو رہی تھی بیچ میں، لیکن اس پہ کوئی فیصلہ کن مرحلہ نہیں آیا۔ جنرل کیانی صاحب جو اس وقت ISI کے چیف تھے، ان کا اس ساری صورتحال میں کیا رول رہا ہے؟ مختلف ملاقاتیں جو ہوئیں اس میں کبھی کبھار جنرل صاحب بھی شرکت کرتے تھے ایز ISI ہیڈ۔ اس کی کیا باقاعدہ جو NRO کی نیگوسیشنز ہو رہی تھیں، جو اخبارات میں چیزیں چھپی ہیں، کہ باقاعدہ اس کی نوٹنگز ہوتی تھیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی منٹس لکھنے والا بندہ تو نہیں تھا، لیکن اپنی اپنی جگہ پہ ہر کوئی نوٹ ضرور کر لیتا ہوگا۔ آپ کی طرف سے آپ تھے، صفدر عباسی صاحب تھے اس نیگوسیشنز میں، کیا چودھری شجاعت اور مشاہد حسین یہ لوگ بھی آن بورڈ تھے اس پوری نیگوسیشن؟ جی، انہوں نے کبھی ڈائریکٹلی شرکت نہیں کی نیگوسیشنز میں، لیکن ہو سکتا ہے کہ بیک گراؤنڈ میں کوئی ان سے رابطہ ہوا ہو۔ لیکن اس کے بعد جو صورتحال اب ڈیولپ ہو رہی ہے، صورتحال اس میں بن رہی ہے، اس کے بعد اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ
پارٹی کے اس وقت سینئر موسٹ ہیں, 1970 سے آپ منتخب ہوتے آ رہے ہیں, بنیاد